अस्सलामु अलैकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे माहौल का मुताला और आज का हमारा उन्वान है खबर रिसानी के ज़राए। बताइए तो भला, हम टीवी पर कई चैनलों के प्रोग्राम देखते हैं। ये प्रोग्राम कहाँ से आते हैं? हम मोबाइल पर दूसरों से बातचीत करते हैं। मोबाइल पर दूसरे शख्स तक हमारी बात किस तरह पहुँचती होगी? पहले सबक में हमने खिलाई परवाज़ की तकनीक और मसनूई सैयारे से मुतालिक मालूमात हासिल की। जदीद तरीके से खबर रसानी मवासिलात के लिए मसनूई सैयारों का इस्तेमाल होता है। ये खबरें बेहद कम वक्त में एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक पहुंचती हैं। मसलन दुनिया के किसी भी हिस्से में होने वाले प्रोग्राम की रास्त नशरियात लाइव टेलीकास्ट हम टीवी पर देख सकते हैं, जैसे फ़ुटबॉल, क्रिकेट मुकाबले वगैरह। हम मोबाइल के ज़रिए बैरून मुल्क में रहने वाले शख्स से रास्त बात कर सकते हैं। सदर जमहूरिया और वज़ीर आज़म रेडियो के ज़रिए पूरे मुल्क से एक ही वक्त में खिताब कर सकते हैं, पैगाम दे सकते हैं। पहले सबक में हमने खिलाई परवाज़ की तकनीक और मसनूई सैयारे से मुतालिक मालूमात हासिल कर चुके हैं। जदीद तरीके से खबर रसानी मवासलात के लिए मसनूई सैयारों का इस्तेमाल होता है और इसकी वजह से ये खबरें बेहद कम वक्त में एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक पहुंच जाती हैं। मसलन दुनिया के किसी भी हिस्से में होने वाले प्रोग्राम की रास्त नशरियात लाइव टेलीकास्ट हम टीवी पर देख सकते हैं। फ़ुटबॉल हो, क्रिकेट हो, कोई मुकाबला हो, जो भी हो, हम लाइव टेलीकास्ट देख सकते हैं। हम मोबाइल के ज़रिए बैरूनी मुल्क में रहने वाले शख्स से रास्त बात कर सकते हैं, खुद बात कर सकते हैं। सदर जमहूरिया और वज़ीर आज़म रेडियो के ज़रिए पूरे मुल्क से एक ही वक्त में खिताब कर सकते हैं या पैगाम दे सकते हैं। रॉकेट की मदद से मसनूई सैयारे खिला में दागे जाते हैं। इन मसनूई सैयारों का इस्तेमाल खबर रसानी के लिए करते हैं। यहाँ पर आपको तस्वीर नज़र आ रही है बच्चों। रॉकेट की मदद से क्या किया जाता है? मसनूई सैयारों को खिला में दागा जाता है। और इन मसनूई सैयारों का इस्तेमाल किस लिए होता है? खबर रसानी के लिए इस्तेमाल करते हैं। बताइए तो भला, दर्ज बाला तस्वीरों का मुआयना कीजिए। तस्वीरों में दिखाए हुए चेहरों पर आपको कौन सा तासुर नज़र आ रहा है? चेहरे के नीचे दिए हुए चौकोन में लिखिए। चेहरे के तासुरात देखकर आपको उस शख्स के जज्बात का अंदाज़ा हो जाता है, यानी चेहरे की तासुर या दीगर इशारे किनाए से हम तक पैगाम पहुंचता है। खबर रसानी से हमें मालूमात हासिल होती है। मालूमात की लेन देन को खबर रसानी मवासलात कहते हैं। मालूमात की नशर व इशाअत भी खबर रसानी का हिस्सा है। मालूमात का इस्तेमाल इल्म की तख्लीक के लिए होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है? आपको जो तासुर नज़र आ रहे हैं चेहरे के नीचे दिए हुए चौकोन में लिखना है। बताइए तो भला, पिछले सफ़े पर दी हुई तस्वीरों का मुशाहदा कीजिए। चौकोन में लिखिए कि तस्वीर में नशर व इशाअत के कौन कौन से ज़राए इस्तेमाल किए गए हैं। उसके बाद है इंदराज कीजिए कि अखबारात से हमें किस तरह की मालूमात हासिल होती हैं। तो पहला दिया हुआ है तालीमी और बाकी जगह खाली है। तो हम अखबार में क्या क्या ख़बरें पढ़ते हैं, किस तरह की ख़बरें पढ़ते हैं? जैसे कि तालीमी है यहाँ पर। उसके बाद है कि हम बैरूनी मुल्क की ख़बरें पढ़ते हैं। कुदरती कोई आफत आ गई हो तो उसकी ख़बरें पढ़ते हैं, या कोई मुकाबला हो, खेल हो तो उसकी ख़बरें पढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है। ख़बर रसानी के ज़राए के अच्छे असरात। यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं? ख़बर रसानी के ज़राए के अच्छे असरात। तो सबसे पहले है, हम दूर के अफराद से आसानी से राब्ता कायम कर सकते हैं। दूर के अफराद से आसानी से राब्ता कायम कर सकते हैं। मालूमात की लेन देन में लगने वाले वक्त और मेहनत की बचत होती है। मालूमात के लेन देन में जो वक्त लगता है, मेहनत लगती है, उसकी बचत होती है। माहौल, मसावात मर्द व ज़न, सफाई सुथराई वगैरह बातों का एहसास बेदार होता है। तूफ़ान, सुनामी, सैलाब वगैरह कुदरती आफतों के बारे में पेशगी अंदाज़े कायम करने में आसानी होती है। सेहत, तालीम और समाज में वक़ू होने वाले अच्छे वाक़यात के बारे में बेदारी पैदा होती है। आवाम के लिए हुकूमत की जानिब से जारी होने वाले मंसूबों को कामयाबी से हमकिनार करने में मदद मिलती है। ग़िज़ा, लिबास, मकान, सेहत, तालीम से मुतालिक बेदारी पैदा होती है। इससे ज़िंदगी गुजारने का तरीका बेहतर बना सकते हैं।
خبر رسانی کے ذرائع کی بدولت تجارت اور صنعت میں ترقی ہوتی ہے۔ یہاں پر 8 پوائنٹ دیے ہوئے ہیں خبر رسانی کے ذرائع کے اچھے اثرات کے۔ ہم دور کے افراد سے آسانی سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ معلومات کے لین دین میں جو وقت لگتا ہے، محنت لگتی ہے، اس کی بچت ہوتی ہے۔ ماحول، مساوات مرد و زن، صاف صفائی وغیرہ باتوں کا احساس بیدار ہوتا ہے۔ طوفان، سونامی، سیلاب، یہ جو قدرتی آفت آتے ہیں اس کے بارے میں پیشگی اندازے قائم کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ صحت، تعلیم اور سماج میں وقوع ہونے والے اچھے واقعات کے بارے میں بیداری پیدا ہوتی ہے۔ عوام کے لیے حکومت کی جانب سے جاری ہونے والے منصوبوں کو کامیابی سے ہمکنار کرنے میں مدد ملتی ہے۔ غذا، لباس، مکان، صحت، تعلیم سے متعلق بیداری پیدا ہوتی ہے اور اس سے ہماری زندگی گزارنے کا طریقہ بہتر بنتا جاتا ہے۔ خبر رسانی کے ذرائع کی بدولت تجارت اور صنعت میں ترقی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر ہم نے یہ پڑھ لی۔ اب اس کے بعد ہے خبر رسانی کے ذرائع کے مضر اثرات۔ ٹیلی ویژن، کمپیوٹر، موبائل کے کثرت استعمال سے آنکھ، پیٹھ اور سماعت کی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں۔ نفسیاتی پیچیدگی، تنہائی کا احساس بڑھنا جیسی تکلیفوں کا بھی امکان ہوتا ہے۔ ٹیلی ویژن کے چینلوں اور انٹرنیٹ سے کئی طرح کی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ معلومات کا غلط استعمال کر کے سماج کے امن و امان اور صحت کو نقصان پہنچانے کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ خبر رسانی کے ذرائع پر مختلف پروگرام دیکھنے میں وقت صرف کرنے سے میدانی کھیل اور جسمانی صلاحیت کی جانب عدم توجہی ہوتی ہے۔ جسمانی صحت پر اس کا برا اثر ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہم خبر رسانی کے ذرائع کے مضر اثرات پڑھ رہے ہیں۔ تو ہمیں یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ ٹیلی ویژن، کمپیوٹر یا موبائل، ان سب کا اگر ہم زیادہ استعمال کریں گے تو آنکھ، پیٹھ اور سماعت کی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں۔ نفسیاتی پیچیدگی، تنہائی کا احساس بڑھنا جیسی تکلیفوں کا بھی امکان ہوتا ہے، اور ٹیلی ویژن کے چینلوں اور انٹرنیٹ سے کئی طرح کی معلومات حاصل ہوتی ہے، تو اس معلومات کا غلط استعمال کر کے سماج کے امن و امان اور صحت کو نقصان پہنچانے کے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ تو بچوں یہاں پر ہم نے کیا دیکھا؟ خبر رسانی کے ذرائع کے مضر اثرات۔ اس کے بعد ہے کیا کریں گے بھلا۔ 5ویں جماعت میں زیر تعلیم احمد اسکول سے گھر آتے ہی ہمیشہ کمپیوٹر پر مختلف ویب سائٹوں کو ٹٹولتا ہے۔ ٹی وی پر پسندیدہ پروگرام بھی بلا ناغہ دیکھتا ہے۔ ماں کے موبائل پر گیمز کھیلتا ہے۔ ہمیشہ گھر میں بیٹھا رہتا ہے۔ آج کل تو اسے بھوک بھی کم لگنے لگی ہے، نیند بھی زیادہ آتی ہے، اس کا وزن بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ احمد کی ماں کو اس کی بہت فکر لاحق ہو گئی ہے، وہ فکر کس طرح دور ہوگی؟ اب یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ احمد جو ہے وہ اسکول سے گھر آتے ہی ہمیشہ کمپیوٹر پر مختلف ویب سائٹوں کو ٹٹولتا ہے، ٹی وی پر اپنا پسندیدہ پروگرام بلا ناغہ روز دیکھتا ہے، ماں کے موبائل پر گیم بھی کھیلتا ہے، ہمیشہ گھر میں بیٹھا رہتا ہے، اور آج کل اسے بھوک بھی کم لگنے لگی ہے اور نیند زیادہ آتی ہے، اور اس کا وزن بھی بہت بڑھ گیا ہے، اور احمد کی ماں کو اس کی بہت فکر ہو رہی ہے، وہ فکر کس طرح دور ہوگی؟ اس کے بعد ہے اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں۔ خبر رسانی کے ذرائع احتیاط سے استعمال کریں، اس بات کا خیال رکھیں کہ ان کا بے جا استعمال نہ ہو۔ کیا آپ جانتے ہیں خبر رسانی کے سمعی و بصری ذرائع؟ ٹیلی فون یا موبائل پر دوسروں سے گفتگو کرتے ہوئے ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پاتے۔ خبر رسانی کی نئی تکنیک سے اب یہ ممکن ہو گیا ہے، اس سے دوسرے انسان سے گفتگو کرتے ہوئے آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ ہم نے کیا سیکھا؟ خبر رسانی مواصلات کے ذرائع کا تعارف، خبر رسانی مواصلات کے لیے خلائی پرواز کی تکنیک، نشر و اشاعت کے ذرائع کا تعارف، نشر و اشاعت کے ذرائع کے فائدے اور نقصانات، یہ ہم نے آج کی سبق میں پڑھا ہے۔ خبر رسانی کے ذرائع کے تعلیمی استعمال لکھیے۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ خبر رسانی کے ذرائع کے تعلیمی استعمال کو لکھنا ہے۔ ٹیلی فون کے استعمال سے پہلے پیغام بھیجنے کے لیے کون سے ذرائع استعمال ہوتے تھے، یہ بھی آپ کو لکھنا ہے۔ کیا لکھنا ہے؟ ٹیلی فون کے استعمال سے پہلے پیغام بھیجنے کے لیے کون سے ذرائع استعمال ہوتے تھے، وہ آپ کو لکھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو لکھنا ہے کمپیوٹر کی وجہ سے آپ کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی ہے، تو یہ آپ کو لکھنا ہے۔ تو بچوں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی طرح سے یہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ جلد ہی ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ Please subscribe the channel.
and press the bell icon.